ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। इमरान देवबंदी। मैं कह रहा हूँ आपका दारुल खाना कहाँ पर है? हमारे दौलत खाना, उससे आपको क्या मतलब? एक दो चार दिन में आ जाऊँ। हाँ, आपका 2-4 दिन के पास आऊँ। 2-4 दिन के लिए मेरे पास आओगे? 2-4 दिन के लिए नहीं, 4 महीने के लिए आओ। जितना तरबियत आपने तबलीग जमात में सीखे ना, हमारे मुकाबले में कुछ भी नहीं। हमारे साथ सिर्फ आप 4 महीना गुजारो। सारे आप इतना सोचोगे 4 महीना हमारे साथ गुजारो, आपको इंशाअल्लाह यकीन हो जाएगा कि सारी जिंदगी बेकार कर दिया तुमने तबलीग जमात में। हाँ, आपको खाना पीना खर्चा पानी सब देंगे, आपको तरबियत करेंगे। और देवबंदी और बरेलवी में जो फर्क है। अरे कहाँ हूँ मैं? हाँ, कहाँ हूँ? एड्रेस तो दो अपने घर का। महाराष्ट्र में आओ, सांगली जिला। सांगली जिला महाराष्ट्र में आओ, आपको हम रहने खाने का इंतजाम करेंगे और आपको तरबियत करके पक्का मुसलमान बनाएंगे। हाँ, अच्छा, आप मुसलमान हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हम ही मुसलमान हैं। मोहम्मद की तफसीर बयान करो जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बयान कर दिया। अगर तुम मुसलमान हो तो हम ही मुसलमान हैं और देवबंदी काफिर है। ला इलाहा इल्लल्लाह की तफसीर बयान करो और मोहम्मद की अलग तफसीर बयान करो। तुमने उस दिन भी तफसीर बयान किया। ये तफसीर सब लोग जानते हैं। जो तुम नहीं जानते वो बताया जाए। हाँ, ये सब जानते हैं, तुम भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। जो तुम नहीं जानते। अच्छा, तुम तफसीर बयान करो। ये बताओ, नबी के लिए इल्मे गायब मानते हो या नहीं? हाँ, अल्लाह का तय किया हुआ है, सारा गैब अल्लाह ने दिया। अपने नबी को इल्म गैब की सारी गैब की बात नबी ने बताई। नबी के अलावा किसने बताई? सारी गैब की बात नबी बताते हैं। रशीद अहमद गंगोही तो तुमको मुशरिक कह दिया फिर। रशीद अहमद गंगोही लिखा है, गायब अगर थोड़ा भी गायब जानने का दावा करे, अगर नबी किसी ने इतना भी कहे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ भी गायब हासिल है, तो वो मुशरिक है, काफिर है। तो अल्लाह ने लिखा मखसूसात में कि अल्लाह रसूल को नहीं पूछो गैब साबित करे वो काफिर है। नहीं, ऐसा तो आला हज़रत ने नहीं लिखा। हमारे नजदीक सुनो, मलफूजात तुमसे ज्यादा हम जानते हैं। देखो, बीच में बात मत काटो, इस तरह बात नहीं होगी। जब तुम बोलोगे मैं खामोशी से सुनूंगा, जब मैं बोलूंगा तुम खामोशी से सुनना। जब मैं कह रहा हूँ मलफूजात उठा के देख लो, बात खत्म मानने में जब कहीं कहा नहीं इसमें हो गई तुम्हारी बात। हाँ, अब बीच में बात मत करो, मैं बोलूंगा। अरे गुस्सा मत दिलाओ मुझे, मैं जब बोलूंगा खामोशी से सुनना, मेरी बात में डिस्टर्ब मत करना। कॉल क्यों किया तुमने? अच्छी तरह इज्जत से बात करो तो तुम बात नहीं करना चाहते। जब तुम बोल के खामोश हो जाओ, मैं बोलूंगा तो तुम नहीं बोलोगे, बिल्कुल नहीं बोलोगे। बोलो बात तो तुम सुन नहीं रहा। जो खामोश तो हो जाए बेवकूफ। इज्जत से बात करूँ तो बात नहीं करते तुम। चल बोलो कितना बोलो। तुम खामोश हो। अब सुनो, हमारे नजदीक इल्म गायब के 2 किस्में हैं। एक जो है जाती है और एक है अताई। अल्लाह के जाती इल्म में कोई शरीक नहीं। नबी को अताई इल्म महदूद और अताई इल्म नबी को हासिल है। और अल्लाह ताला का इल्म ला महदूद है, गैर मुतनाही है और जाती है। हाँ, और तुम्हारे नजदीक जाती कोई अक़साम नहीं है और तमाम गायब सिर्फ अताई नहीं है, सिर्फ जाती है। और जाती इल्म तुम नबी के लिए अगर थोड़ा मानते हो तो मुशरिक है। हमारे नजदीक भी मुशरिक है और तुम्हारे नजदीक भी मुशरिक है। और तुम्हारे नजदीक नबी के लिए जाती इल्म नबी के लिए है। हाँ, अताई कोई अक़साम नहीं होते, अताई कोई अक़साम तुम्हारे नजदीक नहीं होते। इस हिसाब से तुम जो कह रहे हो नबी को अल्लाह ने अता किया है, तो इसमें इस्माइल देहलवी भी लिखते हैं और रशीद गंगोही भी लिखते हैं कि अगर नबी के लिए थोड़ा इल्म माने या ज्यादा, जाती माने या अताई, बहरहाल अबू जहल के बराबर मुशरिक है। तो तुम फिर अबू जहल के बराबर मुशरिक हो। समझे बात? अब तुम इसका जवाब दो। अब मैं किताब का हवाला पेश करना मेरी जिम्मेदारी, अभी मैं हवाला पेश कर रहा हूँ। अल्लाह जिसे चाहता है, अल्लाह ने कुरान फरमाया, अल्लाह जिसे चाहता है चुन लेता है अपने नबियों में से, रसूलों को। जिसे जितना चाहता है गैब की बात ये तला कर देता है। वही गैब की बात नबी रसूल उम्मत को बताते हैं।
یہ ہمارا ایمان ہے، یہی بریلیوں کا فتویٰ ہے، یہ علماء دیوبند میں۔ یہ تو خامہ تم جیسے جاہلوں کو جھارکا بریلیوں نے ورنہ وہ توڑ موڑ کے پیش کر کی باتیں، ورنہ عقائد کے معاملے میں اعلیٰ حضرت نے جو علماء دیوبند کا فتویٰ ہے وہ علماء بریلیوں کا فتویٰ ہے۔ فتویٰ اٹھا کر دیکھ لو بریلی میں سے دیکھ لو اور دیوبند کے بھی کہ اللہ کا ہی عطا کیا ہوا علم ہے، اللہ نے جب چاہا جتنا چاہا اپنے نبی کے ذریعے ذاتی بات کی اطلاع کرا دی۔ بات ہو گئی۔ ذاتی تو کوئی مانتا نہیں، جو ذاتی مانا وہ کافر ہے، کھلا ہوا کافر ہے، اس کو تو کفر میں کوئی شک نہیں کیا جا سکتا جو ہے آپ کو ذاتی لو رہتا۔ جب اللہ نے جب چاہا جتنا چاہا جتنے اپنے نبی کو رسول پہ ولی پہ اللہ تعالیٰ کشف کر دیتا ہے، اعلام کر دیتا ہے، اعلام کے ذریعے کشف کے ذریعے ولی اللہ کو بھی اللہ تعالیٰ کی طرح مطلع کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ اللہ کی قدرت میں بات ہے، بتا دیتے ہیں۔ ہاں الحمدللہ میں نے کہہ دی بات۔ نہیں تمہاری بات تو ہو گئی، لیکن آپ یہاں دیکھو، آپ یہاں تم جو بولے تمہاری کتاب کے خلاف بولے، یہی تو ہم کہنا چاہتے ہیں۔ جو تم نے ابھی بتائے یہ ہماری بات تم نے بتائی، لیکن تمہاری کتاب میں ہم یہی کہتے ہیں اگر تمہاری کتاب میں غلط لکھا ہے تو اس سے رجوع کر لو نا۔ تمہاری کتاب سے رجوع بھی نہیں کرتے اور بات بولتے ہو تو تمہاری کتاب کے خلاف بولتے۔ اب دیکھو تمہاری بات کبھی بھی الٹا، تم پھر بھی غصہ دلا رہے ہو۔ میں بولا تم خاموشی سے، تم 2 منٹ 3 منٹ بولے میں خاموشی سے سنا، اور جب میں بولنے کے ٹائم پہ بڑبڑاتے ہو بولو کہ 2 بار تم کو تنبیہ کیا، 2 بار تم کو تنبیہ، اور تنبیہ نہیں کروں گا تم کو۔ اب میں بول رہا ہوں تمہاری کتاب میں جو لکھا ہوا ہے تقویت الایمان میں شرک فی العلم، شرک فی العلم تقویت الایمان میں ایک بحث ہے، اس کے اندر لکھا ہوا ہے اگر نبی کے لیے علم غیب مانے، اگرچہ عطائی مانے، محدود مانے، تھوڑا مانے، پھر بھی وہ ابو جہل کے برابر مشرک ہے۔ اب تم اپنی کتاب سے اگر تم جو دعویٰ کر رہے ہو تمہاری دعویٰ صحیح ہے تو تقویت الایمان کو غلط کہو، وہ بھی غلط نہیں کہو گے۔ اگر وہ صحیح ہے پھر تم مشرک ہے، ابو جہل کے برابر مشرک اپنے کو مان لو۔ پھر کیا کرو گے؟ میں نے آپ کے سامنے جو بات کری وہی میرا عقیدہ ہے، وہی میرا اسلاف کا علماء کا عقیدہ ہے، وہی ہمارا عقیدہ ہے۔ اب تم کیا پڑھ رہا ہو، کیا کتاب میں پڑھا تم نے، میں اس بارے میں معلوم نہیں، میرے پاس کتاب ابھی دکھا دیتا ہوں۔ تقویت الایمان شرک فی العلم، تقویت الایمان میں لکھا ہوا ہے، تقویت الایمان ابھی پڑھ کر میں بتا رہا ہوں، جو علم غیب نبی کے لیے مانے، ہاں نبی کے لیے علم غیب مانے، وہ ابو جہل کے برابر مشرک ہے۔ اب تم ابو جہل کے برابر مشرک ہو تو ٹھیک ہے، اور اگر تم جو دعویٰ کر رہے ہو تمہارے دعویٰ کے خلاف تم ایسا کہہ دو نا، اگر ایسا لکھا ہوا ہے تو اسماعیل دہلوی کافر ہے بول دو۔ یار یہ بات نہیں ہو، کافر ہے۔ دیکھو تم نے مجھ سے جو بات کری میں نے اس کا جواب دے دیا بس۔ تقویت الایمان میں لمبی چوڑی بات کرنے کو فائدہ نہیں۔ اب میں کتاب پڑھ کے بتا رہا ہوں تقویت الایمان کا عبارت۔ ارے تمہیں میں کہتا رہا ہوں تم سے، اگر تمہیں علماء دیوبند کی کتابیں پڑھنی ہے تو پہلے علم حاصل کرو، اردو پڑھ لو، کم اردو کی تو اردو پڑھو نہیں ہوتی، اردو ہی پڑھ کے بتا رہا ہوں، سنو میں کہتا ہوں۔ ارے سن تو لو بھائی، تم مجھے کیا سنا رہا یار، جب میں نے ایک بات اپنے زبان پہ کہہ دی، میرا اسلاف کا میرے علماء کا جو عقیدہ ہو، تمہارا اگر ایسا عقیدہ ہے تو پھر اسماعیل دہلوی کا عقیدہ جو تمہارے خلاف ہے تو پھر عقیدہ میں تو ایک ہی حق پر ہوگا نا۔ ایک بات تو سنو، میں ایک بات سنو، آدمی کی جو زبان سے جو بات کہے گا اس پہ فتویٰ لگتا ہے۔ میں نے آپ کو اپنی زبان کتاب لکھتا ہے اس پر فتویٰ نہیں لگتا۔ اب فتویٰ تمہارے اوپر نہیں لگا رہا ہوں، تمہارے اوپر فتویٰ نہیں لگا رہا ہوں، میں فتویٰ لگا رہا ہوں اسماعیل دہلوی کی کتاب کو غلط کہہ دو۔ تم کا دعویٰ، تم ابھی جو دعویٰ کر رہے ہو تمہاری دعویٰ بالکل صحیح ہے، تمہارے دعویٰ ہمارے مطابق ہے، لیکن اسماعیل دہلوی نے جو لکھا اس کا کیا کرو گے؟ ارے یار کی بات، میں دنیا کا ٹھیکیدار نہیں، میں تمہیں دنیا کا ٹھیکیدار بنایا پیدا کر۔ تم جس کو اکابر مانتے ہو، تم جس کو اکابر مانتے ہو تو اس کی بات کا دفاع کرو گے نا۔ دنیا کا ٹھیکیدار تو کوئی نہیں ہے۔ اب ہم جیسا ہمارے اعلیٰ حضرت کوئی لکھے، کوئی بات لکھے تو ہم کہیں گے نا ہم اعلیٰ حضرت کی بات صحیح مانتے ہیں، اب اسی طرح تم اپنے اسماعیل دہلوی کی بات کو صحیح مانو۔ میں نے تم سے ایک بات، اسماعیل دہلوی کی بات، گنگوہی کی بات صحیح مانو، تم مان نہیں سکتے، کیونکہ تمہارے جو
तुम्हारा जो दीन धर्म है ना वो पायदार नहीं है, मुस्तहकम नहीं है, क्योंकि हक हमेशा मुस्तहकम रहता है, बातिल कभी भी मुस्तहकम नहीं रहता। कुरान में अल्लाह ताला सूरह राहत के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है व मसलु कलिमतिन खबीसतिन कशजरतिन खबीसतिन इस्तुस्तत मिन फौकिल अर्दि मा लहा मिन करार युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिल क़ौलिस साबिति फिल हयातिद दुनिया। अल्लाह ताला कुरान में यहाँ फरमाता है कि बातिल पायदार होता ही नहीं, बातिल और कलिमा हक के जरिए से अल्लाह ताला मोमिन को साबित कदम रखता है। जो मोमिन होता है ना साबित कदम रहता है। तो तुम एक तो अकाबिर को कुफर के घाट उतार भी नहीं रहे हो, उनका दिफा भी करना चाहते हो और खुद दावा उनके खिलाफ कर रहे हो। तो ये दावा तुम्हारा कोई भी खोखला दावा है तुम्हारा। तुम जो दावा कर रहे हो, अगर तुम्हारे दावा में दम होती तुम अभी कह देते कि इस्माइल दहलवी काफिर है। ये अकीदा अगर इस्माइल दहलवी के है, नबी को कुछ भी इल्म गैब नहीं है, और अशरफ अली थानवी खुद लिखा है नबी को अगर बाज उलूम गैब या नबी को हासिल है तो इसमें नबी की क्या खुसूसियत। ऐसा इल्म गैब तो पागल को भी है, जानवरों को भी है, जमीन हयावान और बहाइम के लिए भी हासिल है। इल्म गैब सबके लिए माना, खुद अशरफ अली थानवी इल्म गैब सबके लिए माना है। इसीलिए हम कहते हैं भाई तुम जिस रास्ते पर हो उस रास्ते में तुमको कुछ हासिल नहीं होने वाला है, हमेशा भटकते रहोगे, हमेशा उलझन में रहोगे। तौबा करो, हमारे पास आ जाओ, हम तुमको अच्छी तरबियत करके हमारे मुबल्लिग बनाएंगे। जिस तरह मैं मुबल्लिग बना हूँ ऐसा तुमको इससे बेहतर मुबल्लिग, मुझसे भी बेहतर मुबल्लिग तुमको बनाएंगे इंशाअल्लाह। तुम हमारे पास आ जाओ, हमारे रास्ता इख्तियार करो। हमारे रास्ता मुस्तहकम है, पायदार है। तुम्हारा रास्ता पायदार नहीं, मुस्तहकम नहीं। अब जो तुम दावा किए हो, तुम्हारे दावा तुम्हारे उलमा तुमको साथ नहीं देंगे, और अगर उलमा मजबूरन दावा भी करेंगे, इस्माइल दहलवी पर हुक्म नहीं लगा सकते, अशरफ अली थानवी पर हुक्म नहीं लगा सकते, और कासिम नानूतवी गंगोही पर हुक्म नहीं लगा सकते, क्योंकि तुम्हारे दावा के खिलाफ लिखे हैं उन्होंने। सुने इमरान साहब? हाँ सुन रहा हूँ, बोल तो रहो। नहीं बोल लिया मैंने, अभी आप बताओ। मेरा ये उसूल है, मैं बोलता हूँ खामोशी से सुनना पड़ता है। मुर्दों को दफनाने बाद कब्र पे अजान देते हो जी? मुर्दों को दफनाने बाद कब्र पे अजान देते हो? ये सब फुरूई बातें हैं, ये सब के सब फुरूई बातें हैं। असल अकायद पर बात होनी चाहिए तुम्हारे और हमारे दरमियान। तुम्हारे एक मौलवी अभी फिलहाल बयान दिए हैं, तुम्हारे पीर जुल्फिकार अली, और उसकी 23 मिनट का बयान मैं तुमको सेंड करता हूँ। 23 मिनट के बयान में तकरीबन 8-9 झूठ बोला है। और इतने बड़े पीर तुम्हारा जुल्फिकार अली नक्शबंदी, वो इतना बड़ा पीर होकर इतने सरीह झूठ, खुला झूठ, एकदम साफ झूठ मंजर आम पर लोगों के सामने बता रहे हैं। और कितने बड़े बददीन गुमराह, कितना बड़ा धोखेबाज है, आप खुद सुन के अंदाजा लगाओ ये कितने बड़े बड़े झूठ बोल रहे हैं और खुलेआम बोल रहे हैं लोगों के सामने। किसी बेगैरत, कोई भी एक देवबंदी गैरतमंद नहीं है जो उसके झूठ उसके कान पकड़कर बोल सके कि तू इतना बड़ा पीर होके झूठ बोल रहा है, शर्म नहीं आती। अब वो जुल्फिकार अली नक्शबंदी कह रहा है कि हमारा और बरेलवियों के दरमियान अकायद में इख्तिलाफ है। तो तुम अकायद पहले क्लियर करो ना, मसाइल तो खुद बखुद। अब अगर तुम अकायद हमारा हो जाए, तुम्हारा और हमारा अकायद में इत्तेफाक हो जाए, तुम अजान भी नहीं दो तो भी हम तुमको मुसलमान मानेंगे। तुम अगर सलातो सलाम भी नहीं पढ़ो तो भी हम मुसलमान मानेंगे। तुम अगर मिलाद नहीं मनाओगे, तीजा, 11वीं, चहलम कुछ नहीं करोगे तो भी तुम मुसलमान हो, बशर्ते कि तुम दूसरे को ना रोको। हाँ, ये मुस्तहब अमल और मुबाह अमल पर कोई भी हुक्म नहीं लगता, और करने पर भी हुक्म नहीं लगता, नहीं करने पर भी हुक्म नहीं लगता। हाँ, मुबाह अमल को कोई नाजायज कहेगा तो हुक्म लगेगा। तो इस वजह से तुम्हारे और हमारे अकायद क्लियर हो जाए, अकायद फाइनल हो जाए, तो फिर मुस्तहब और मुबाह अमल को हम नजरअंदाज करेंगे, तुम पर कोई मुआखजा नहीं करेंगे। जितने भी मुस्तहब अमल है सारे अमल को दरगुजर करेंगे, कोई भी उस पर गिरफ्त नहीं करेंगे, कोई भी हम मुआखजा नहीं करेंगे। ये मेरा शर्त, ये मेरा ये है, दावा है। तुम सिर्फ अकायद क्लियर करो, कन्फर्म कर लो। हमारा झगड़ा सिर्फ अकायद पर, मसाइल पर बिल्कुल नहीं। मसाइल को हम नजरअंदाज करेंगे। बताओ, अकायद क्लियर कर लो।
बोलो इमरान साहब। क्या बोलूं, तुम्हारी देखो अपने अपनी क्या रहा, बोलो जाओ, तुम बोलो जाओ। आपने अभी तुम्हारी बोलती बंद है, क्या बोलोगे? अब तुम सिर्फ मुझे बोलकर मेरी बात में डिस्टर्ब कर रहे थे, यही तुमको आता था। अगर मैंने जब कंडीशन लगाया कि मैं बोलूंगा तुम खामोशी से सुनोगे, अब मैं बोलकर मैं खामोश हो गया। अब तुम 2 मिनट 3 मिनट जो बोलना चाहो बोलो, तुम्हारा जो भी दिल में बात है बोलो। देखो मैंने आपसे एक बात साफ कह दी, मैंने जो आपको अपना अकीदा बताया है वो मेरा अकीदा, मेरा इस्लाफ का, मेरे उलमा का, सबका यही अकीदा अल्हम्दुलिल्लाह कुरान हदीस के मुताबिक हमारा अकीदा मातुरीदी के अकीदे पर हमारा अकीदा अल्हम्दुलिल्लाह। हम हनफी है, सुन्नी है। अब आप उस बात को मानो ना मानो आपकी मर्जी। हमने आपकी बात बता दी। अब मेरे पास फरिश्ते तो आने नहीं, आपको मेरी गवाही देने के लिए अल्लाह फरिश्ते भेज देगा, शहादत देने के लिए। ईमान जो है आदमी की जबान के ऊपर जो आदमी कहता है उसकी तस्दीक रहता है, उसमें पता होता है। नहीं, बात ये है तुम्हारे पास फरिश्ते नहीं आएंगे, मेरे पास भी कोई फरिश्ते नहीं आएंगे, वही नाजिल नहीं होगा, वही का दरवाजा बंद हो चुका है। हाँ, अब जो कुरान दीन मुकम्मल हो चुका है, कुरान और हदीस हमारे लिए काफ़ी है। कुरान और हदीस की तशरीहात असलाफ 1400 साल से जो हमारे बुजुर्गान दीन ने कुरान और हदीस की तर्जुमानी की है वो हमारे लिए काफ़ी है। हाँ, अब मैं ये बताना चाह रहा हूँ, आपका जो दावा है ये दावा तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन जो किताबें लिखी गई हैं उन पर आपका क्या मौक़िफ़ है वो वाज़ेह करो। अगर आपका दावा सही है तो किताबें गलत है, तो किताब को गलत कहो। अगर किताब सही है तो आपका दावा गलत है। ये दो गलापन नहीं चलेगा ना। अल्लाह ने कहा कि तुम जो किताब तुम दूसरे लोगों को किताब पर थोपो। हाँ, अल्लाह ने ये बात कही है तुम लोगों पर किताबें थोपो जबरदस्ती। नहीं, किताब लिखे हैं, किसने लिखे हैं उसको तो तुम मानते हो। जब उसको मानते हो तो बीच में तो ये आड़ बन गए ना। अभी हमारे तुम्हारे इत्तेहाद, जब तक वो किताब है, जब तक ये किताब रहेगी। अरे भाई जिसने लिखी उससे जाके बात सुनो, तुम्हारे अंदर हिम्मत है तो उसके तुमसे बात कर, उसका तुम दिफा कर रहे हो ना, उसका नुमाइंदा तुम हो, तुम देवबंदी हो। जब किताबें लिखी वो तो लिख के मर गया, अब उस किताब को तुम ढो रहे हो। अब तुमको ढोना बंद करो बल्कि हम बोल रहे हैं उस किताब को तुम, वो गंदगी का पलंदा, उसको तुम ढो के क्यों घूम रहे हो, उसको बचा के क्यों रखे हो। अब तुमसे बात होगी ना। किताब जिसने लिखा वो तो मर के मिट्टी में मिल गया, अब बात तुम उसको ढो रहे हो। अब जब तुम्हारे पास वो मिली चोरी का माल, अब तुमसे ही पूछा जाएगा ना। पता नहीं कौन चोर चुरा के कहीं गया, रख के गया कोई चीज, और वो चोरी का माल तुम्हारे पास मिला। अब तुमको ही चोर समझ के बात किया जाएगा। लिखिए जाके उससे बात करो ना। नहीं, वो चोरी का माल तुम्हारे पास मिला ना, अभी तुमसे ही पूछताछ की जाएगी। मैंने तो मेरे पास आप समझो वो किताब, वो चोरी का माल है, वो चोरी का माल कहीं रखा हुआ था, तुमने उसको उठा लिया। देखो बात हो, आप पूछताछ तुमसे होगी। जबान चलाने से कोई मसला नहीं, तक सारा दिन वो चलाओगे ना तो मेरे पास जरा बार नहीं बढ़ा। मैंने तुमसे बात करी, मैंने अपना अकीदा तुम्हें बता दिया, तुम्हारा अकीदा बता दिया, लेकिन इस्माइल दहलवी का तुम्हारे अकीदा की मुआफ़िक़त नहीं है। तुम्हारा आला हज़रत का क्या अकीदा था, मैं ठेकेदार हूँ किसी का, बरेलियों के अकीदा में ठेकेदार हूँ। बेशक, मेरा आला हज़रत का अकीदा बता दो, मैं उसका, मेरे आला हज़रत का अकीदा बता दो। अगर मैं 1 इंच हट गया मुझे 100 जूता मारो। आला हज़रत का अकीदा मुझे बताओ। आदमी अपना अकीदा मुझे अपने मेरे सामने मुझे बताएगा तो मैं उसको पता लगा सकता हूँ, उसे कह सकता हूँ सही गलत का। नहीं, आला हज़रत का एक भी अकीदा बताओ किताब से, अगर उससे मैं 1 इंच हट गया तो मुझे 100 जूता मारो। चलो बताओ। आला हज़रत का अकीदा से मैं हटता नहीं, और ये नहीं कहता जिसने लिखा उससे पूछो मैं आला हज़रत का गुलाम हूँ, मुझे पूछो मैं आला हज़रत का गुलाम हूँ। आला हज़रत का अकीदा तुम्हारी तरह हम अपने अकाबिरीन को ठोकर नहीं मारेंगे। अपने अकाबिरीन का हम कदमों तले हैं, उनके कदमों के धूल भी हम आँखों का सुरमा बनाने में हम अपने लिए खुश नसीबी समझते हैं। तो आप बताओ, हम जैसा आला हज़रत के हर अकीदा को हम अपने आँखों का सुरमा बनाने तैयार हैं, तुम इसी तरह देवबंदियों के अकीदा किताबों में जो लिखे हुए हैं उनसे तुम क्यों भागते हो। तुम अपने बुजुर्गों के अकीदा को या तो लात मारो या उनके अकीदा को पकड़ो और उन अकीदे के मुताबिक बात करो। तुम्हारे दावा हमारे नजदीक कोई मायने नहीं रखते। बात सुनो, अरे सुनो, मलफूजात इसका अव्वल 130 पे लिख रखा है आला हज़रत ने,
हाँ। किसी शख्स ने पूछा कि एक वक्त में एक बुजुर्ग 10 जगह हाजिर हो सकता है, तो हाँ। उन्होंने जवाब दिया कि क्यों नहीं हो सकते। कृष्ण कन्हैया काफिर था, एक वक्त में 100 जगह हाजिर हो गया। तो आप ये बताओ कि एक बात सुनो, बात देखो ठंडे दिमाग से सुनना, उसके बाद जवाब देना। हमारा तो मत बोलना, नहीं मैं मोबाइल बंद कर दूंगा अगर उल्ट पटान बोलोगे। जी एक बोलो। शख्स ने सवाल किया हजरत से कि एक वक्त में एक बुजुर्ग ने 10 जगह जाना तय फरमा लिया। हाँ। तो आला हजरत ने उसको जवाब दिया, मलफूजात हिस्सा 101 हिस्सा 123 पर ये इबारत मौजूद है। मलफूजात में हिस्सा अव्वल में आखिर में 123 पे है। तो लगता है डिवीजन बदल गया हो तो 3, 24, 22 तो है उसमें ही हो। मेरे बात तो 123 पे है, फोटो भेज दूंगा। हाँ। उसमें लिखा उन्होंने, अब जवाब देखिए उनकी दलील देखिए, आला हजरत दलील की चीज की ना तो उन्हें कुरान से हदीस न मिली दलील ना हदीस से, कि कृष्ण कन्हैया काफिर था, एक वक्त में 100 जगह हाजिर हो गया। क्या ताज्जुब की बात है, फतेह मोहम्मद एक वक्त में 10 जगह हाजिर हो गया। अब आप मुझे बताइए कि आला हजरत ने जो कृष्ण कन्हैया वो काफिर लिखा है और एक वक्त में 100 जगह हाजिर होना तस्लीम कराऊंगा, तो आला हजरत के पास क्या दलील है कृष्ण कन्हैया काफिर था और एक वक्त में 100 जगह हाजिर हुई है? इसका जवाब दीजिए। अच्छा, पहले इस पर तो पहले ये तुम्हारा दावा क्या है? इस पर ये माना जाएगा कि काफिर कहीं 100 जगह पे हाजिर हो सकता है या नहीं? तुम्हारा दावा तुम्हारे शरीयत के हिसाब से क्या है? पेश करो। मेरा दावा यह है कि आला हजरत ने जो कृष्ण कन्हैया को काफिर लिखा ना, वो काफिर थे, तो कैसे क्या दलील है काफिर होने की? वो काफिर थे। कृष्ण कन्हैया काफिर था तो उसमें क्या शक है? काफिरों का रहनुमा है वो, काफिरों का रहनुमा मुसलमान था, मुसलमान हो सकता है। बात सुनना ठंडे दिमाग से। कृष्ण कन्हैया काफिर था या मुसलमान था? तुम्हारे नजदीक क्या इसका दलील, तुम्हारे नजदीक क्या है? मुसलमान होने की दलील है? अगर मुसलमान होने की दलील नहीं है तो काफिर का रहनुमा काफिर ही होता है, काफिर का रहनुमा भी काफिर होता है। मेरी बात सुनो, मैंने तुमसे कहा कि आला हजरत ने जो कृष्ण कन्हैया को काफिर लिखा, आला हजरत की दावा का जवाब दूंगा, तुम तो पहले ही बताओ तुम्हारा दावा क्या है, काफिर था या मोमिन था? मेरे दावा कोई काफिर 100 जगह हाजिर हो सकता है या नहीं, ये तुम्हारा दावा था। पहले तुम दावा करो, एतराज करने से पहले एतराज करके अपने दावा भी पेश किया जाता है। जैसा इल्म गैब पर बात हुई तुमसे, तुम लाजवाब हुए और तुम्हारा दावा, हमारा दावा भी पेश किया और तुम पर एतराज भी किया। इसी तरह तुम इस पर भी अपना दावा पेश करो और अपना एतराज जो किए तुमने उस पर अपना दावा भी पेश करो, फिर जवाब दूंगा। मैंने आपसे कहा कि कृष्ण कन्हैया काफिर लिखा है, वो क्या दलील है? कृष्ण काफिर, आप दलील तो आप कह रहा हूँ, मैं थोड़ा कह रहा हूँ भाई, काफिर तो आपने लिखा ना। हाँ, मैं जवाब दूंगा क्यों, दलील क्या है काफिर होने की। जैसा मुसलमान कोई आदमी, जैसा इमरान, अब इमरान देवबंदी बिजनूरी, अगर देवबंदी हमको पता नहीं चलता, सिर्फ इमरान बिजनूर से कोई इमरान बोल रहा है तो मैं समझ लेता मुसलमान। मैं पक्का यकीन के साथ कहता ये मुसलमान, क्योंकि नाम से इमरान साबित हो रहा है। अब देवबंदी साबित नहीं है अभी, फिर सिर्फ इमरान है, तो मैं समझ लूंगा कि ये सुन्नी और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान होंगे, ऐसा मैं समझ लेता। लेकिन जब बात आ गई दलील, बिना दलील के मुसलमान मान सकते हैं, क्योंकि नाम ही एक दलील होती है। इसी तरह अगर काफिरों के नाम आ जाए कि कृष्णा बोल रहा है, ये बिजनूर से कोई कृष्णा मुझे फोन किया है, तो मैं समझ लूंगा ये काफिर है, क्योंकि अभी मेरे पास कोई उसके अकीदे का पता नहीं है, लेकिन इसके नाम से काफिर का पता चल रहा है। तो नाम से जब काफिर का पता चले तो काफिर समझ लेना, मोमिन का पता चले तो मोमिन समझ लेना। लेकिन अगर बाद में दलील मिल जाए, हाँ कृष्णा इसका नाम है लेकिन ये मुसलमान है, हाँ हो सकता है कोई भी अगर कहे कि नहीं मैं नाम नहीं बदलूंगा, मैं सिर्फ कलमा पढ़ूंगा, नमाज रोजा सब करूंगा, इस्लामी जरूरियात हर चीज मानूंगा, लेकिन मैं नाम कृष्णा ही रखूंगा, अगर ऐसा अगर कोई कर रहा है फिर भी शरीयत उसको मुसलमान मानेगा, क्योंकि नाम बदलना वाजिब और फर्ज नहीं है। अगर नाम में खुला शिर्क और कुफर मौजूद न हो तो उस नाम को रख सकता है। जैसा कोई अब्दुल काबा किसी का नाम था, अब्दुल उज्जा नाम था, तो अब्दुल उज्जा नाम को बदल दिया गया क्योंकि नाम में शिर्क है, अब्दुल उज्जा बुतों का बंदा। और अगर कोई ऐसा ही नाम है, किसी का नाम है अनिल और वो मुसलमान हो जाए और कहेंगे नहीं मेरा सर्टिफिकेट में सब में अनिल है और नाम चेंज करने में मुझे बहुत पैसा खर्चा होगा, बहुत तकलीफें होगी, परेशानी होगी, मैं नाम अनिल ही रखूंगा लेकिन मैं मुसलमान हूँ, तो भी शरीयत उसको मुसलमान मानेगा।
تو اگر مسلمان نام میں دکھ رہا ہے تو پھر اس کو مسلمان سمجھا جائے گا، اور نام میں اگر کافر دکھ رہا ہے تو کافر سمجھا جائے گا، اگر ظاہری ثبوت نہ ہو تب۔ تو اسی طرح کتنا کافر ہے؟ تمہیں تمہارا دماغ ہوگا بھیا، میں تو کام کی بات کروں، کام کی بات تم کر بات ہو گئی، کام کی بات ہی ہوئی۔ اب کتنا کافر تھا، ہم کہہ رہے ہیں کافر تھا، تمہارے نزدیک مومن ہے تو ثابت کرو، تمہارے نزدیک مومن ثابت کرو، کرشنا کو مومن ثابت کرو۔ چلو، میں نے تم سے کہا کہ اعلیٰ حضرت نے جو کرشن کنیو کافر لکھا ہے، اس کی کیا دلیل ہے کہ وہ شخص کافر تھا؟ اس بات کا کوئی قرآن کی فکانا آپ نے بتائیں نا، میں نے فقہ اور راضی کی دلیل، فقہ کی، اسلامی شریعت کی بات بتا دیا میں نے بتا دیا کہ کرشنا کافر ہے اور کافر ہونے کی دلیل ہے، نام ہی دلیل ہے۔ اگر وہ نام ہی دلیل ہے، اس کا میں خلاصہ کر دیا، آپ کو سمجھ میں آیا۔ تم الٹی بات کیوں کر رہا ہو؟ تم سے جس کا سوال کرو اس کا جواب دو نا، تم الٹی سی بات کیوں کر رہا ہو؟ تم پیش کرو، کرشنا مسلمان تھا، بولو یار جی، پھر مجھ سے بات کر رہا تھا، تم دلیل تم دعویٰ کرو گے نا، جو بھی تم اعتراض کرو گے، اعتراض کرنے سے پہلے تم اپنا دعویٰ بھی پیش کرو گے۔ تمہاری میں تم سے جو کہہ رہا ہوں اس کو تم سنتے یار، بولو۔ میں نے تم سے کہا کہ اعلیٰ حضرت نے جو کرشن کنیو کافر لکھا وہ کافر تھا، اس کی کیا دلیل ہے؟ وہ شخص کافر تھا، کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ اس کا ثبوت دو مجھے، بس اگلی تیگی مجھ سے یہ بات ہے مت کرو جاہل والی۔ جو تم نے اعتراض کیا نا، سوال کیا، پہلے تم اپنا بھی دعویٰ پیش کرو کہ تم مسلمان مانتے ہو۔ ارے میں یار میں دعویٰ پیش کروں گا، ارے میں تم سے جو سوال کیا تم اس کا دلیل دو نا مجھے۔ دلیل ہمارے نزدیک کافر ہے، جو بت پرست ہے، کرشنا کے واقعہ کس کتاب میں ہے؟ کرشنا کے واقعہ کس کتاب میں ہے؟ اس کتاب سے اگر دیکھا جائے تو وہ کافر ہی ہے۔ کرشنا جو ہے، کرشنا کورو اور پانڈو کا جو واقعہ ہے، اور کرشنا جو گوپیوں کے ساتھ میں رہتا تھا اور نہاتے ہوئے وہ دیکھتا تھا، وہ مکھن چرا کے کھاتا تھا، اور وہ یہ جو واقعات لکھے ہوئے ہیں اس میں سارے شرکیہ واقعہ ہے، کفریہ واقعہ ہے، تو اس اعتبار سے وہ کافر ثابت ہوتا ہے۔ یار یہ آدمی یار تم دیکھو میں تمہیں ہماری کتاب میں تو اسلام، دیکھو قرآن میں کہیں کرشنا کا نام ہے؟ یار تم ایک بات عقل تم استعمال کرو، پہلے عقل تم استعمال کرو۔ اگر قرآن میں کرشنا کا واقعہ ہوتا، تم جب اچھا بولو جائے تمہارا بولنے میں مجھے فائدہ پہنچو تو بول لو گے نا، جب تمہاری بات سے مجھے ذرا فائدہ نہیں پہنچے تم کیوں بول رہا ہو یار؟ اپنی عقل خراب کر رہا ہو یا اپنی؟ دیکھو زیادہ بولنے والا عقل مند من تب جب تم کو حضرت کے خلاف کوئی عقیدہ دلیل نہیں ملا، تم بےہودہ اعتراض کرنے آئے ہو۔ اعتراض کا جواب لو، پہلے تم نام پر اعتراض، اعلیٰ حضرت نے ان کو کافر لکھا تو تم کو تکلیف ہوئی۔ میں نے دیکھو بات سنو، خاموش ہو گئے نہیں؟ ہاں بتاؤ۔ میں نے تم سے دیکھو عقل مند آدمی، تعلیم یافتہ آدمی کی پہچان ہوتی ہے کہ جو کم بولے اور صحیح جواب دے۔ یا تو آدمی قائل ہو جائے، قائل کر دے، تب تو آدمی کو بات کرنے میں آتا ہے مزہ۔ ہاں بھائی چلو بھائی، ہمیں اللہ نے ہمیں کوئی دلیل سے جواب مل گیا، اور عقلی دلیل ہمیں مسلمان، ہمارا کتاب مذہب جو ہے نا، مذہبی اسلام، وہ کتاب بھی رواجی نہیں ہے جو ہمیں دلیل قرآن حدیث کی حکم فقہ حناف سے، ہمیں حنفی، ہم اپنے مسائل کو حناف مسئلے میں حل کرتے ہیں۔ اگر میں اپنے مسلک کو حنبلی مسلک سے حل کرنے بیٹھ جاؤں تو تم مجھے ٹھوکر مار دو گے تو حنفی نہیں ہے، یہ بات تم مجھے فوراً ٹھوکر مار دو گے تو حنفی نہیں ہے۔ اب میں اس لیے تو کہہ رہا ہوں، دیکھو بات کو سمجھو اور سمجھ کے سوچ سمجھ کے ٹھنڈی دماغ سے بات ہو، فائدے میں رہو گے، ورنہ میرا کوئی نقصان نہیں، میرے نزدیک ساری دنیا کو کافر کہو گا، میرے پاس کوئی نہیں پڑتا۔ اس بات سے میں تم سے بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اعلیٰ حضرت نے جو لکھا ہے کہ دیکھ تو ایسا مت دیکھ کاٹ کے دیکھ، انسان مجھے پسند نہیں بات۔ میں تم سے کہا کہ اعلیٰ حضرت نے یہ لکھا کہ کرشن کافر تھا، تو میں تم سے کرشن کنیو کافر لکھنے کی دلیل کیا ہے؟ تم دلیل دو نا، کافر تو تم لکھ رہا ہو، میں تھوڑا لکھ رہا ہوں۔ میں اگر میں اسے کہوں کرشن کا مسلمان تھا تو میں دلیل دوں گا تمہیں، میں تو یہ کہا ہی نہیں کہ کرشن مسلمان تھا، تو اگر میں یہ بات کہوں تو میں تمہیں دلیل دینے لگا رکھتا ہوں، تم سے دلیل کیوں مانگا؟ میں تو تم سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اعلیٰ حضرت نے کرشن کنیو کافر لکھا، ایک وقت میں 100 جگہ حاضر ہو گیا،
تو تم مجھے اس کی دلیل دو، اعلیٰ حضرت سے مانگو یا منظر اسلام سے مانگو، یہ کسی سے نہیں ہے کہ کافر ہوگی، دلیل دو کہ وہ کافر تھا، اس کی کیا مذہب اسلام میں کیا لکھا، حناف میں، ہمارے اسلاف علماء جماعت میں کس نے اس کو کافر لکھا، کوئی دلیل ہے؟ جی ہندوستان میں 1200 سال مذہب اسلام عائم ہو گیا، فتاوی عالمگیر بھی ہے، بڑی بڑی فتاوی کتابیں لکھی علماء نے، یہاں کہیں کسی نے اعلیٰ حضرت کو کسی نے کہیں کافر لکھا کسی کتاب میں؟ اگر ہو تو تم اس کی دلیل دو نا۔ تو 1200 سال سے اسلام آیا تو 1200 سال سے کسی نے مسلمان بھی لکھا؟ یا پھر تم نے مسلمان کیا؟ جب سب مسلمان سمجھتے تھے، مسلمان کوئی سمجھتے تھے تو کوئی نہ کوئی لکھا ہوگا نا۔ تم اس کا پہلے تو میرا جو اصول ہے پہلے تم سے بات ہوئی ہے، علم غیب پر بات ہوئی ہے، ہاں علم غیب پر بات ہوئی، تم نے اپنا دعویٰ پیش کیا اور میں بھی دعویٰ پیش کیا اور میں اعتراض کیا، اس پر تمہاری بولتی بند ہو گئی، جواب مل گیا۔ اب دوسری بات یہ، تم نے جو اس پر اعتراض تم نے کیا تو اس پر تم پہلے اپنا دعویٰ بھی پیش کرو، کرشنا کنہیا تمہارے نزدیک کیا ہے، مسلمان ہے، تمہارے نزدیک پیغمبر بھی ہے، نبی ہے۔ دیکھو کافر ماننے کے لیے حالات حاضرہ کی دلیل کافی ہے کافر ماننے کے لیے، لیکن نبی ماننے کے لیے حالات حاضرہ کی دلیل، حالات حاضرہ کی جو پوزیشن ہے، اس وقت کے حالات ہیں، اس حساب سے بھی کافر کسی کو مانا جا سکتا ہے، لیکن نبی ماننے کے لیے دلیل ہونا چاہیے۔ تمہارے قاسم نانوتوی نے نبی لکھا ہے تو نبی ہونے کی دلیل پہلے پیش کرو۔ نبی ہونے کی دلیل پیش کرو پہلے، کرشنا کنہیا جو نبی تھا اس کی دلیل پیش کرو۔ چلو معاذ اللہ، ہم تو کافر کہتے ہیں، حالانکہ کافروں کے رہنما کافر ہی ہوتا ہے، کافروں کے رہنما کوئی مومن ہو ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہاں کافروں کے رہنما کوئی مومن ہو سکتا ہے؟ 15 دن ہوا، 15-20 دن ہوا۔ آپ کدھر بات کر رہا ہے عمران دیوبندی؟ میرے سے بات کرنا چھوڑ کے ادھر بات کر رہا ہے۔ ہیلو عمران دیوبندی، بات کرتے کرتے کدھر بھاگ گیا عمران دیوبندی؟ عمران دیوبندی بات تو کرو۔ تمہارے نزدیک نبی ہے، معاذ اللہ، کرشنا کنہیا تمہارے نزدیک نبی ہے، ہاں اس کا دلیل تم دو پہلے۔ نبی تو پہلے بہت اہم ہوتے ہیں نا، مومن ہونا کافر ہونا یہ تو بعد میں، پہلے تو نبی کی نبوت ایک اہم بات ہے، اس کا دلیل تمہارے پاس نہیں ہے۔ قرآن میں حدیث میں کہیں کرشنا کو نبی لکھا ہے؟ قرآن میں کہیں لکھا ہے؟ قرآن میں جو 26 نبیوں کا نام ہے اس میں کنہیا کا نام ہے، کرشنا کا نام ہے، گوتم بدھ کا نام ہے، میری بات سمجھ نہیں آتی۔ اور گرو نانک کا تم نے مسلمان لکھا، گرو نانک کے مسلمان ہونے کی کوئی دلیل ہے؟ ابے بیوقوف انسان، تو یہ الٹی باتیں کیوں ہو رہی ہے؟ انسان ابھی گالی گلوچ پہ آ گئے تم، بیوقوف انسان تم ہو، کتنے بڑے بیوقوف ہو، جب کافروں کے رہنما ساری دنیا کے لوگ کافر ہی مانیں گے نا، کرشنا کافر ہے اور تم اس کو مومن کہہ رہے ہو، تم مومن مان رہے ہو، جب تم مومن تو مانو گے ہی، کیونکہ تمہارے بزرگوں نے تو نبی تک مانا، نبی مانا تو نبی، جب 26 نبیوں کا نام قرآن میں ہے، اس کے علاوہ کسی اور نبی کا نام لیا جا سکتا ہے، اور نبی کو نبی مانا جا سکتا ہے، اور نبی کے نامزد نبی مانا جا سکتا ہے؟ ہاں، اور کسی نبی کو، اور کوئی 1.25 لاکھ نبی ہے لیکن نامزد کسی اور کو مانا جا سکتا ہے کیا؟ قرآن میں کہیں نبی جو غیر نبی کو نبی کہہ دے وہ بھی کافر ہو جائے گا، اور جو نبی کی نبوت نہ مانے وہ بھی کافر ہو جائے گا۔ اب تم یہ بتاؤ، کرشنا کو، رام کو، گوتم بدھ کو نبی کیسا مان لیا تم نے؟ ان کا کوئی ثبوت ہے؟ یار میں نے تم سے کہا کہ اعلیٰ حضرت نے کسی نے کمی ہے، وہ اعلیٰ حضرت پر اعتراض کرنے آئے ہو، پہلے اپنی کتاب پڑھ کے دیکھے، اپنی کتاب پڑھ کے دیکھے، کافر ہونے کی دلیل کی ضرورت نہیں ہے، اس قرآن حدیث میں نام ہی نہیں ہے۔ جب قرآن حدیث میں نام ہی نہیں ہے، اس وقت اگر کوئی کافر کفر کرے اور کسی کے کفر موجود ہو اور انہیں کی کتاب میں کفر موجود ہو تو اس حساب سے کافر کہا جائے گا۔
अरे तू खामोश भी होगा नहीं, बोलो। इतना बोलने से मसला हल हो जाए। तू बोले कोई मसला हल हुआ तो इतने बोलने से बताइए। अच्छा बता, आप इतना बताओ, तुम बोल दिया तो बताओ। मैं तेरी कोई बात माननी। हाँ हम अगर फायदा क्या बोलने से भाई, जब आदमी बात करे दलील से करे ना, बेबदली फालतू बोलो या सारा दिन बोलो, मैं तो फर्क पड़ना भाई। तुम ये बताओ ना, कृष्ण कन्हैया तुम्हारे नजदीक नबी है, उसकी दलील क्या है बताओ। यार ये बात नहीं यार, मैंने तुमसे नबी होने की दलील दो, जैसा किताब लिखा। वज़्कुर फिल किताब इब्राहीम इन्नहु कान सिद्दीक़न नबिय्या। अरे कॉल कट करके भागा क्यों? जब ईसा अलैहिस्सलाम की नबुवत की दलील है, इदरीस अलैहिस्सलाम की नबुवत की दलील है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नबुवत की दलील है, तो आप कृष्णा नबी की दलील पेश करो।